हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज हम आए हैं एसी डोलेंस के एसीओं को चलाने के लिए। कुछ दिन पहले हमने ये एसी लगाए थे और लगाने के बाद इनको गैसों का प्रेशर दे दिए थे, कोई लीकेज वगैरह ना हो, इसलिए हमने गैसों के प्रेशर दे दिए थे। इस घर में पेंट का काम हो रहा था, लेकिन अभी भी पेंट का काम ख़त्म तो नहीं खैर हुआ, लेकिन इन्होंने कहा कि एसीओं को ऑन करवा दें, चेक करवा दें। एसी लगाने का, पेंट से पहले लगाने का मकसद ये था कि जब एसी लगता है तो नीचे की तरफ इस जगह पर गंदे हाथ लग जाते हैं जिससे वो पेंट ख़राब हो जाता है। इसीलिए ना एसी पहले लगवा लिए इन्होंने, यानी एसी की पेंट की फिनिशिंग भी आ जाएगी, कोई मसला वगैरह भी नहीं बनेगा, और जो अटैचिंग वगैरह रह जाती है पेंट की वो भी साथ में हो जाएगी। अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, आप लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और शेयर कर दें, बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर दें, हमारी आने वाली वीडियो आप तक बआसानी से पहुँच सके। तो अभी हम ये इंडोर आपको दिखा दिया, तो अभी चलते हैं आउटर पर। आउटर की गैसों को अनलॉक करते हैं और फिर इंडोर को नीचे आकर मेन डीपी से ऑन करते हैं और फिर एसी को ऑन करके चेक करवाते हैं आपको। अभी सर्दियां हैं तो सर्दियों में टेम्परेचर कम है, तो ये कूलिंग पर तो नहीं चलेगा, तो इसलिए हम इसको हीटिंग पर ऑन करेंगे, हीटिंग के मोड पर। चले आए, अब चलते हैं छत के ऊपर। जी, हम आ गए हैं आउटर पर। आउटर को काफ़ी दिन हो गए हैं तो गैसों के प्रेशर दिए हुए थे, गैसों के प्रेशर अब इनके चेक करते हैं, तो फिर इनको ऑन करके चेक करवाएंगे। अब गैस का प्रेशर चेक करते हैं इसको, इससे गैस वगैरह लीक नहीं होती। जी, सबसे पहले ये टापे खोलेंगे जी, ये टापे खोलेंगे, ये इनका कवर है, कवर को खोल देंगे एक दफ़ा। ये इनकी डेड कैप है, ये वाली डेड कैप है। डेड कैप के अंदर एल की बॉल होता है, ये एल की बॉल को खोलेंगे। पहले डेड कैप को खोलेंगे, ये चार्जिंग लाइन जहाँ से गैस को चार्ज करते हैं। अभी गैसों के प्रेशर दिए हुए हैं, ये चेक करें, एल की बंद है, ठीक है। अब इसका प्रेशर चेक करने का सबसे आसान तरीका, ये गैसें नहीं खोलेंगे, पहले इसको पुश करेंगे। इसको चल, ये देखें, ये प्रेशर इसका ओके। अब इसकी गैसें खोल दें। सबसे पहले ये छोटे वाला पाइप खोलेंगे, उसके बाद फिर बड़े वाला खोलेंगे। अब ये बड़े वाले को भी खोल देंगे साथ में। पहले इसका डिस्चार्ज पाइप खोलते हैं। डिस्चार्ज पाइप बारीक वाला पाइप होता है, डिस्चार्ज वाले पाइप को खोल कर ओके कर देंगे। अब इसकी ये डेड कैप लगा देंगे, इसी ओके। नीचे से इंडोर को ऑन करते हैं, इंडोर को ऑन करने के बाद फिर चेक करते हैं आउटर चल गया। ये डोलेंस का एसी है, इसमें आर रेफ्रिजरेंट होती है, आर 410 गैस आती है इसके अंदर। कुछ एसीओं में जो इन्वर्टर होते हैं, कुछ के अंदर 410 आती है, कुछ के अंदर R32 आती है। डोलेंस का एसी इन्वर्टर डीसी इन्वर्टर और है ये 410 गैस के अंदर। इसके कवर को लगा देंगे। यूट्यूब पे ये देखें, ठीक है। इसको करने के लिए ना ये प्रोजेक्ट है बड़ा, तो ये देख, ये सोलर सिस्टम भी इन्होंने लगाया हुआ है अपने एसीओं को चलाने के लिए। ज़्यादा डीसी इन्वर्टर का ज़्यादा बेनिफिट ही सोलर के साथ है। सोलर पे ये डायरेक्ट एसी चलते रहते हैं, बैकअप भी देते हैं और साथ में चलते भी रहते हैं। ये सोलर सिस्टम थोड़ा सा बड़ा हो तो फिर 24 घंटे ऑन रहे एसी, कोई मसला नहीं है इनको। दिन के टाइम तो धूप होती है, धूप में ये लगातार चलते रहते हैं, और जब ये धूप ख़त्म हो जाती है, सोलर काम करना बंद हो जाता है, तो फिर ये वापडा पर कन्वर्ट हो जाएंगे। अदरवाइज़ दिन को वापडा पर नहीं चलते, डायरेक्ट सोलर पर ही चलेंगे। एक वो लास्ट में पड़ा हुआ, एक वो पड़ा हुआ, एक ये वाला है और साथ में एक ये वाला है। यहाँ पर ज़्यादा लोगों ने ना सोलर सिस्टम ही लगवाया हुआ है। DHA का एरिया है, ये देखें ये वाला, साथ में ये घर, तकरीबन हर किसी ने सोलर सिस्टम ही लगवाया हुआ है। ये देखें,
یہ یہاں سے لے کر وہاں تک سولر سسٹم کی پوری لائن لگی ہوئی ہے، ساتھ میں یہ بھی ایک لائن ہے تقریباً 9 پلیٹوں کی، اور یہ بھی ایک لگی ہوئی ہے، اور ساتھ میں اس کی بیک سائڈ پر بھی ہیں۔ ابھی یہ اسپیس پر بھی سولر ہی لگنا ہے ان کا۔ جی یہ اب ڈی پی سے آن کرتے ہیں اس کو، یہ آن ہو گیا، یہ 16 ٹمپریچر آ گیا اس کا۔ یہ ٹمپریچر اپ ڈاؤن ہو سکتا ہے اس کا، ٹھیک ہے۔ اب یہ کولنگ پر تو نہیں چلے گا کیونکہ ابھی ٹمپریچر روم ٹمپریچر اتنا ہے، تو 16 روم ٹمپریچر ہوگا۔ اب ہم اس کو ہیٹنگ پر آن کرتے ہیں۔ یہ ہیٹنگ کا آپشن ہے، ہیٹنگ پر ہم اس کو رکھتے ہیں 30 پر۔ 30 سے اس کا لاسٹ ٹمپریچر ہے 31۔ اب ہم اس کو نا ہیٹنگ پر آن کرتے ہیں، ہیٹنگ پر اس کی ہیٹنگ چیک کرتے ہیں۔ کولنگ پر تو چل نہیں سکتا کیونکہ کولنگ پر چلے گا گرمیوں میں۔ جی دوستو یہ ہیٹنگ پر آن ہو گیا، یہ ہوا دے رہا ہے فل گرم، ہاں جی یہ بالکل گرم ہوا پھینک رہا ہے، کیونکہ یہ ہیٹنگ پر ہی چیک کیا جا سکتا تھا۔ اگر گیس کم ہو تو کولنگ ٹھیک کرتا ہے، اگر گیس کم ہو تو ہیٹنگ یہ پراپر نہیں کرے گا، ہیٹنگ کم کرتا ہے۔ مطلب اگر گیس ہلکی پھلکی کم ہو تو پھر یہ کولنگ بالکل ٹھیک کر سکتا ہے، لیکن گیس اگر ہلکی پھلکی بھی کم ہو تو یہ ہیٹنگ بالکل پراپر نہیں کرے گا، ہیٹنگ کم کر دے گا یہ۔ جب ہم ہیٹنگ پر اے سی کو آن کرتے ہیں تو یہاں سے ٹھنڈی ہوا پھینکتا اور اندر انڈور گرم ہوا پھینکنا شروع کر دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جیسے ہم گرمیوں میں اے سی کو آن کولنگ پر کرتے ہیں تو اندر والے انڈور ٹھنڈی ہوا پھینکتا ہے، یہاں سے گرم ہوا پھینکتا ہے۔ اس کے اندر آؤٹر کے اندر لگا ہوتا ہے 4 وے ریورسنگ وال، ایک 4 وے ریورسنگ وال ہوتا ہے، اس کو ریموٹ سے آپریٹ کرتے ہیں۔ اس کی پی سی ہم ریموٹ سے ہیٹنگ کا آپشن کرتے ہیں تو اسی جو پی سی بی ہے اس کے سائیکل کو الٹا کر دیتی ہے، یعنی گرمیوں کے اندر جو گرم ٹھنڈی ہوا کمرے کے اندر اے سی پھینک رہا ہوتا ہے، گرمیوں کے اندر جو ٹھنڈی ہوا انڈور اندر کمرے میں پھینک رہا ہوتا ہے اور آؤٹر باہر گرم ہوا پھینک رہا ہوتا ہے، وہ 4 وے ریورسنگ وال سے چینج ہو جاتی ہے۔ جب ہم اس کو ہیٹنگ کے موڈ پر لے کے جاتے ہیں تو پھر یہ الٹا سائیکل شروع کر دیتا ہے کام، یعنی جو گرمیوں میں ٹھنڈی ہوا اندر پھینکتا ہے وہ آؤٹر باہر پھینکنا شروع کر دیتا ہے، اور جو آؤٹر باہر گرمیوں میں گرم ہوا پھینکتا ہے وہ سردیوں میں گرم ہوا پھینکنا شروع کر دیتا ہے، یعنی آسان زبان میں اس کا سائیکل الٹا ہو جاتا ہے۔ گرمیوں میں یہاں سے گرم ہوا آتی ہے جب ہم کولنگ پر آن کرتے ہیں، اور جب ہم ہیٹ پر سردیوں میں آن کرتے ہیں تو یہاں سے ٹھنڈی ہوا آنی شروع ہو جاتی ہے، یہ اس کا سائیکل الٹا ہو جاتا ہے۔ یہ جو ہم جب گرمیوں میں آن کرتے ہیں تو اس کو سیکشن کا پائپ بولتے ہیں، یہ سیکشن والا پائپ ٹھنڈا ہوتا ہے اور یہ ڈسچارج والا پائپ ہلکا سا گرم ہوتا ہے، اور جب ہم ہیٹنگ پر آن کریں گے تو یہ سائیکل الٹا ہو جائے گا۔ یہ بڑے والا پائپ ہے جو سیکشن والا پائپ، یہ ڈسچارج پائپ بن جائے گا اور یہ سیکشن پائپ بن جائے گا، یعنی یہ جو سائیکل پہلے یہ گرم ہلکا سا ہوتا تھا یہ ٹھنڈا ہوتا تھا، ٹھیک ہے۔ اور یہ جب سردیوں میں آن کریں گے ہیٹر پر یہ سائیکل الٹا ہو جائے گا، یہ والا ہلکا سا ٹھنڈا ہو جائے گا، یہ بالکل فل گرم ہو جائے گا۔ اس سے آپ کو پتہ بھی چل سکتا ہے یہ کافی زیادہ گرم ہے، اس کو ہاتھ بھی نہیں آپ لگا سکتے، اتنا گرم ہو جاتا ہے یہ پائپ۔